जीते थे, खुदा की कसम खा रहा हूँ, कोई दिलचस्पी नहीं थी पाकिस्तान में कि यार हाँ ठीक है कोई जीत गया। जिस तरह के खान साहब ने काम किए ना, नज़र आया कि ये तो अपने 5 साल के लिए काम ही नहीं कर रहे। ये तो काम कर रहे हैं जो बच्चे आज दूसरी तीसरी जमात में जब वो मैट्रिक करेंगे, इंटर करेंगे, खान साहब तो उनके लिए काम कर रहे हैं। ये तो मतलब खान साहब अल्लाह, मैं कहता हूँ, हमेशा कहता हूँ, मेरी ज़िंदगी खान साहब को लग जाए। खान साहब कितने 100 साल 150 साल जिएंगे, उसके बाद क्या होगा? खान साहब वो काम कर रहे थे। हमारे भाई सोचें प्लीज़ काइंडली, हर किसी को मोटिवेशन, हमें मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान ने काम कर दिया है। इमरान खान, अभी आप बातें कर रहे हैं ना बैठ के, ये हमने कभी ज़िंदगी में बातें नहीं की थी। ये हमें किसने सिखाई हैं बातें? ये हमें अब हमारे मुर्शिद ने सिखाई हैं बातें। हमें, अगर मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, बल्ला बैलेट पे हुआ, इनका बाप भी इलेक्शन नहीं करा सकता। इनको पता है 1.5 करोड़ वोटर अभी ऐड हुआ है। पूरे पाकिस्तान में 2.5-3 करोड़ वोट डलता है। 1.5 करोड़ अभी ऐड हुआ है। अगर वो खाली 1.5 करोड़ ही डल गया इमरान खान को, तो कौन कितनी धांधली करेंगे ये लोग? और अगर बैलेट पे बल्ला हुआ, हर वोटर की जिम्मेदारी होगी, अगर उसने अपनी माँ का दूध पिया है ना, वो अपना वोट डाल के बाहर बैठे जब तक उस हल्के का रिजल्ट उसके हाथ में ना आ जाए, उसको पता ना चल जाए। और अगर अगेंस्ट आपके आए, और देखें, हर किसी को पता होता है, मुझे पता है मेरी पाकिस्तान में मैं जहाँ रहता हूँ, मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में कौन जीत रहा है, मुझे अभी से पता है। पूरे मोहल्ले में, पूरे इलाके में हर बंदे की आवाज़ आ जाती है कि यार वोट तो उसी को डालेंगे, वोट तो उसी को डालेंगे। अगर आपके अगेंस्ट जाए ना, आपकी ड्यूटी है सुकून से बाहर बैठ जाएं, बस बोलें भाई ये तो रिजल्ट धांधली हुई है, दिखाएं आप। कोई जरूरत नहीं है तोड़ फोड़ करने की, क्या जरूरत है? कभी इमरान खान ने बोला है कि कोई चीज तोड़ दो जाके, कोई चीज जला दो जाके? कभी भी नहीं बोला इमरान खान ने। इमरान खान ने बोला है एहतजाज करना हमारा हक है। खान साहब ने हमें सिखाया, मुर्शिद ने, कि एहतजाज करें, आप पुरसुकून रह के करें। दुनिया भर में एहतजाज होते हैं, आप बैठ जाएं बाहर, बोले नहीं आप गिनती करें दोबारा, देखते हैं कितने कितने हल्कों से ये धांधली कर सकते हैं। बिल्कुल भी नहीं कर सकते। सारी एनर्जी संभाल के रखें, वर्चुअली जो खेलना है खेलें। पाकिस्तान में निकलेंगे, अगर आप इनका तो बस चलेगा, जो अभी हिसाब किताब चल रहा है, इतनों को अंदर कर दिया, उतनों को और कर देंगे अंदर। 10,000 से वोटर, अली भाई ने लास्ट टाइम मुझे बताया था, 10,000 से भी ज्यादा वोटर वर्कर अंदर है, ये 20-25 हज़ार और कर देंगे अंदर। इन्होंने थोड़ी कुछ सोचना है। तो आप अपनी एनर्जी संभाल के रखें, खामोशी से जाएं, किसी को क्या पता आप कहाँ वोट लगा रहे हैं। उसकी हिफाजत करना, 8 फरवरी 5 बजे के बाद 9, 10, 11, 12 जितनी अलग, उस पे आपको बैठना है, उसकी हिफाजत करें आप कि यार नहीं, हमने तो डाला ही नहीं है, कैसे हो गई कहानी, जरा दिखाएं हमें, फिर देखते हैं कैसे जीतता है। थैंक यू सो मच। जी जी तस्लीम आप बात करें। नहीं, मैं सिर्फ वो आपसे पूछ रही थी कि आपने कुछ लोग और ऐड करने हैं या स्पेस? नहीं, आई थिंक दिस इज इट। तो आप दोनों का शुक्रिया। आप कुछ कहना चाहती हैं तस्लीम तो प्लीज कहिए, एंड वी क्लोज द स्पेस। अली, मैं पहले बात कर चुकी हूँ, जब जिब्रान थे ना तो मैंने बात कर ली थी। चलें बस ठीक है फिर। आज 2-4 जो आइडियाज आए हैं बड़े ज़बरदस्त किस्म के आए हैं कि हम किस तरह से वर्चुअल जलसा करेंगे, और करेंगे अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह ज़रूर। और जहाँ तक वोटिंग की बात रही और इलेक्शन डे की बात रही, इस पर हम ज़ाहिर है वक्तन और ज़्यादा स्पेसेस करते रहेंगे। और बस ये कि आप तमाम का शुक्रिया। जिन लोगों को माइक नहीं मिल सका, हम दोबारा कोशिश करेंगे कि उनको माइक मिल सके अगली बार। और ये जो ऊपर आप ट्वीट देख रहे हैं जो जिब्रान ने किया हुआ है, इस पर आप जो अपने आइडियाज़ जो हैं वो आप वहाँ पर दे सकते हैं। अगर आपको मौका नहीं मिला और आपके पास कोई ऐसा आइडिया है जो आप देना चाहते हैं कि वर्चुअल जलसे को लेकर, आप उसको ज़रूर करें। और शिकू, आपका तो आइडिया बेहद ब्रिलियंट था। बाकी भी काफ़ी लोगों के थे, वो जो एक अफान थे उनका भी, आमना ने भी दिया था और एक दो और लोगों ने भी दिया था, लेकिन आपके वो आइडिया शायद वाज प्रॉब्लम। हालात तो लगता है कि ऐसे ही रहेंगे, कितना सफर मजीद है मेरे नसीब में, चाहे सवाल करते हैं अब मेरे पाँव के, सहते रहोगे ज़ुल्म यूं ही धूप छाँव के। एक डायरी थी हाथ में और बेबसी थी बस, वो शख्स हाली हाथ था पर दुश्मनों में था, तारीख लिख रही है उसे कागजों में यूं, हक के महाज पर था मगर बुज़दिलों में था, हर सिमत बेबसी है, परेशानियां है बस, बर्बादियों पे चुप है सभी सहते रहोगे ज़ुल्म यूं ही धूप छाँव के।
صرف ملک کی جنگ ہے. اپنی آپ نے تقدیر، اپنے بچوں کی تقدیر بدلنی ہے. آپ نے اپنے بچوں کے مستقبل کی جنگ لڑنی ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیسے چلتے رہنا ہے یا آپ نے ایک نیا پاکستان بنانا ہے. ایک عظیم لیڈر کو عام آدمی کھڑا ہو کے پوچھتا ہے کہ کدھر سے آپ نے یہ پیسہ آیا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی بس ایک منٹ میں اسپیس شروع کرنے لگے ہیں، اور آج کا جو ہے جو ورچوئل جلسہ پلاننگ ہے، ابھی جبران بھی ہمارے ساتھ، ایکچولی جبران از ہیئر، تو جبران آپ کو بتائیں گے ورچوئل جلسہ کا کیا آئیڈیا کیا ہے اس کے پیچھے، اور یہ پلان سارا کیا ہو رہا ہے، and we'll take your suggestions too on it. اس کے علاوہ ہم سب جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو بھی 102 دن ایکچولی ہو چکے ہیں جیل کے اندر، اللیگل طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے ابھی تک وہ جیل میں ہے. اور یہ جو ٹرائل اور یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں، یہ آپ کے سامنے مشکل حالات لگتے ہیں بالکل کبھی کبھار، اور کبھی ایسا لگتا ہے کہ یار وٹ اب اس زیادہ اور کتنا وقت لگے گا، کیونکہ ہم 16 17 18 ماہ سے ہیں. یہ تو بڑی زبردست بات ہے ویسے کہ آپ لوگ 16 17 18 ماہ سے جو ہے نا مسلسل جو ہے نا، سب سے زبردست بات یہ ہے کہ ڈٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، اور کتنی کامیابی ملی کتنی نہیں ملی اس تناسب میں نہ جائیے. یہ تناسب وہ نہیں ہے. the other side would probably say کہ ہم لوگ بالکل پسپا ہو گئے، ہمارے مطابق ایسا لگے گا کہ ہم نے ان کو کر دے. تو یہ والی بات میرے خیال سے وہ جو ہے غیر ضروری ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ لوگ 16 سے 18 ماہ سے ڈٹے ہوئے ہیں. اصل اور جو اب صرف آخری جو ایک چیز رہ گئی ہوئی ہے، انشاءاللہ دیکھیں الیکشن تو ہونے ہیں اللہ کے حکم سے، اور الیکشن ہوں گے. اور ہم نے اب صرف یہ کرنا ہے کہ ہم نے اس آخری مومنٹ پر آ کر ہمت نہیں ہارنی. اسی کڑی میں یہ جو ہے نا، اسی تمام چیزوں کے سلسلے میں یہ چیزیں ورچوئل جلسہ اور یہ تمام چیزیں، آپ کو پتہ ہے جبران جو ہے ویسے ساتھ ہیں، اور اس وقت وہ خود بولیں گے، لیکن اس طرح کے منفرد آئیڈیاز ان کو بڑے پسند آتے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کوئی اور ایسی چیز ہو جو پہلے نہ ہوئی ہو. جبران السلام علیکم، اوور ٹو یو. وعلیکم السلام علیکم. and well said about جو کھڑے ہوئے ہیں لوگ. that's really commendable. اچھا اس کے بارے میں بات کریں گے، لیکن اچھا سب سے پہلے نا علی، مجھے یہ پتہ کرنا تھا کہ ورچوئل جلسہ جب لوگ سوچتے ہیں تو کیا دماغ میں آتا ہے. میرے دماغ میں تو اتنی بڑی ویش لسٹ ہے ورچوئل جلسے کی. تو میں نے کچھ لوگوں سے بات کی، میں نے کہا یار تو پاگل ہے، مطلب یہ کہاں سے ہوگا اتنا زیادہ. تو بیسکلی مجھے چاہیے تھا کہ تھوڑا سا فیل آئے مطلب جلسے کا نا، نعرے وارے لگ رہے ہوں، تالیاں بج رہی ہوں، مطلب تو تھوڑا وہ، کیونکہ وہ جو ایکچولی میں ایک ٹویٹ یہاں پر پن کر دیتا ہوں، تو اس پہ آپ لوگ کو بہت سارے آئیڈیاز دکھیں گے بھی، بیکاز کافی لوگوں نے اس پہ رسپونڈ کیا تھا. تو یہ اس کو پڑھیے گا تو تھوڑا سا جیسے آپ کو پتہ چلے گا کہ دوسرے لوگ کس طرح کے آئیڈیاز دے رہے ہیں جو اس کے کامنٹس میں ہیں اس ٹویٹ کے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بتائیں کہ کیا اگر ورچوئل جلسہ یہ ورڈ آپ کو اگر پہلی دفعہ سنا ہے تو کیا مطلب انویژن کرتے ہیں کہ کس طرح کا سیٹ اپ ہو. کیونکہ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہم ہمیشہ کرتے ہیں کہ اسٹریم یارڈ ہو یا زوم ہو اور بس اس کو سارے کے سارے پلیٹ فارمس پہ ڈال دیں، تو وہ تو ہم نے پہلے کیا ہوا ہے. حالانکہ وہ بھی کافی یونیک ہے ٹو بی آنیسٹ. دیٹ از اے ہیوج انوویشن اینڈ ایوری بڈی ابھی تک جو بیچارے چاہتے بھی ہیں کاپی کرنا وہ کر نہیں سکیں. لیکن میں چاہتا ہوں اس سے بھی کچھ ہٹ کے رہو. تو دس از اے سیشن، میں چاہتا ہوں آپ لوگ سارے آئیڈیاز دیں. پہلے تو یہ بتائیں، پہلا کویشچن یہ کہ آپ سوچتے کس طرح ہیں، اس کو انویژن کس طرح کر رہے ہیں جو ورچوئل جلسے کو، اور پھر یہ بتائیں کہ وہ ہم ایکسیکیوٹ کس طرح کریں، اسپیشلی دا ٹیکنالوجیز. ویسے ہی مجھے لگتا ہے کافی ایکسپینسو ہوگا، بٹ ایوری بڈی کین پچ ان، اور جو بھی کرنا چاہتا ہے وی کین فگر آؤٹ اے وے. بٹ دا تھنگ از کہ اگر صحیح ٹیکنالوجی مل جائے نا تو آئی تھنک وی شوڈ ڈو اٹ. جس طرح پی ٹی آئی سوشل میڈیا ٹیم باقی چیزوں میں فرسٹ رہی ہے پاکستان کے پالیٹکس میں، ایٹ لیسٹ اف ناٹ ورلڈ پالیٹکس، اس طرح چاہتے ہیں کہ یار یہ بھی ایک بڑا سا کوئی ایونٹ ہو، اور اس کے لیے ٹیکنالوجی بہت میٹر کرے گی کہ واٹ وی یوز. ٹھیک ہے، تو ود دیٹ علی پہلے تو میں آپ سے ہی پوچھتا ہوں یار، آپ ورچوئل جلسہ مطلب آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہونا چاہیے؟
यार मैं कह रहा सब लोग बोल रहे हैं, मैं फिर मिक्स करके सबकी बातों में अपनी बात करूं। नहीं नहीं, मैं उन चाहता हूँ मैं सबको आपको मिला के ना तो ऑन द मैं स्पॉट पुट ना कर रहा हूँ, because मैंने सबको ही ऑन द स्पॉट पुट किया है कि व्हाट शुड वी डू। नहीं वो मैं हम लोग डिस्कस कर रहे थे थोड़ी देर पहले भी, और ये कोई वेबिनार या इस तरह का कुछ और, लेकिन असल बात ये है कि फिर वही बात है कि हमने जो स्ट्रीम यार्ड है वो भी हम कर चुके हैं, हम लोगों को भी ले चुके हैं, लोगों का इंटरेक्शन भी उस लोगों के साथ करवा चुके हैं। अब इस तरह के जो 2-3 प्लेटफॉर्म्स हैं जो कुछ लोग जिसका जिक्र कर रहे हैं, अगर उस तरह के प्लेटफॉर्म्स, और मैं चाहता हूँ कि और भी लोग, मतलब ज़ाहिर मैं तो बहुत ज़्यादा वो इसमें टेक्निकलिटीज़ में नहीं हूँ, लेकिन जो लोग हैं इससे रिलेटेड वो बता दें कि अगर हम किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम जो है वो एक ही वक्त में ला सकते हैं। मेरे तो ज़हन में बस कुछ ऐसा है कि कुछ ऐसा हो कि लोग अपनी स्क्रीनों पर भी देख सक रहे हों, और लोग किसी तरह दे कैन फील इट कि दे आर देयर समहाउ, आई डोंट नो हाउ, ये कैसे ये मुमकिन होगा। तो जिस ये तरह मैं मिसाल के यही तौर चाह पे रहा हूँ अली, ये जो आपने हाँ कहा ना कि मतलब हाँ ये जो इम्पॉसिबिलिटीज का एक आप जो विश लिस्ट एक तरह की दे रहे हैं ना, मैं यही चाह रहा हूँ कि ये हम वी पुट इट आउट देयर, और फिर देखें यार, मतलब बड़े सारे एक्सपर्ट्स हैं। मैं कभी कभी प्रोफाइल स्क्रीन कर रहा होता हूँ तो मुझे दिखते हैं भाई पीएचडी हैं, कोई मतलब डेटा साइंटिस्ट है, कोई क्या है, मतलब बीटीआई फैमिली, मतलब हल्का नहीं लेने का, बहुत काबिल लोग हैं। तो लेट्स सी कि क्या आइडियाज आते हैं, क्या टेक्नोलॉजीज क्या आते हैं। ठीक है, इमरान सबसे पहले हमारे पास, इमरान हमीद। जी अस्सलाम वालेकुम अली और जिब्रान भाई। अच्छा, मैं एक्चुअली आई एम एट वर्क, सो मैं जस्ट ब्रीफली करूँगा आपके क्वेश्चन के ही जवाब में। इट्स अ गुड आइडिया, और मेरे ख्याल से जो मेरे जहन में आता ना कि आई नो कि अभी बाहर निकलने पे जो सारे जो क्रैकडाउन हो रहा है, तो मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि आप एक दिन प्रोटेस्ट करें कि जी सब घर पे रहें, और अगर उसमें ये वर्चुअल जलसा हो तो दैट कुड बी अ गुड आइडिया। मैं आई एम नॉट ए टेक्निकल पर्सन, लेकिन आजकल मैं थोड़ा इंटरेस्ट ले रहा हूँ, और थोड़ा सा मैं अपने जॉब से रिलेटेड भी कुछ, वो कहते हैं ना कि ऑनलाइन वर्चुअल ट्रेनिंग्स के लिए मैं कुछ चीज़ प्लेटफॉर्म्स को देख रहा हूँ। तो एक आइडिया मेरे जहन में है, जैसे वो वर्चुअल रियलिटी गेम्स होती हैं ना, कि आप एक्चुअली यू आर सिटिंग इन योर हाउस और इन योर ऑफिस, और यू आर कनेक्टेड टू some third person when you're playing a game and actually you are part of that game, आप उसको फील कर रहे होते हैं, यू आर पार्ट ऑफ दैट। सो अगर इस तरह की कोई मेटावर्स प्लेटफॉर्म को यूज़ करके, या कोई और वर्चुअल रियलिटी जो गेमिंग प्लेटफॉर्म है उस टाइप का अगर कोई प्लेटफॉर्म हम यूज़ करें, कि जिसमें व्हेन यू आर एट योर होम यू आर सीइंग ऑन योर स्क्रीन, लेकिन यू आर फीलिंग कि उसमें वो सारी वही जो एक जो खान साहब के जलसों वाली जो सारी एक फ़ील होती है, लुक होती है, उस तरह के लोग हों, नारे लग रहे हों, और साइड पे वो कह लें बिल बोर्ड्स भी लगे हों, खान साहब की बैकग्राउंड में तस्वीरें लगी हों। तो इस तरह का अगर कोई आइडिया आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं एंड मेक इट अ रियलिटी, दैट कुड बी अ गुड, आई थिंक अ गुड एक्सपेरिमेंट एंड गुड ब्रेक थ्रू इन द वर्चुअल जलसा कॉन्सेप्ट। थैंक यू। ठीक है, थैंक यू इमरान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। ठीक है, अभी आगा शेख सरवर साहब। शेख सरवर साहब, आपको आवाज आ रही है? चलिए फराज आप बोलो। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग दी अपॉर्चुनिटी। जिस तरह अभी ये इमरान साहब बात कर रहे थे प्रीवियसली, इसकी एक्चुअल मैनिफेस्टेशन और एग्जांपल हमारे पास है। आई डोंट नो कितने लोगों को यहाँ पे पता होगा, बट फोर्टनाइट एक बड़ी पॉपुलर गेम है जी। उसमें एक वर्चुअल कॉन्सर्ट हुआ था। ट्रेविस स्कॉट एक सिंगर है, उनका तकरीबन कुछ 1.5 मिलियन लाइव जो गेमर्स थे, दे जॉइंड दैट स्ट्रीम, और उनमें बेसिकली उनके एवटार्स थे, और ट्रेविस स्कॉट का एक एवटार था, और वो लाइव परफॉर्मेंस थी। तो 1.5 मिलियन लोगों ने वो कॉन्सर्ट एक्सपीरियंस किया था। तो डेफिनेटली इस तरह की टेक्नोलॉजी एक्सप्लोर की जा सकती है। अगेन इसमें चीज़ जाती है बैक टू मेटावर्स। अगर टेक्नोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मेटावर्स एक ऐसी चीज़ है जो कि विच कैन गिव अस दैट टेक सपोर्ट, बट अगेन इट्स अप टू डिस्कशन एंड डिबेट के हाउ वी कैन मेक दैट पॉसिबल फॉर पाकिस्तानी ऑडियंस, हाउ मैनी पीपल वी कैन हैव साइनिंग अप फॉर मेटावर्स एंड हाउ दैट विल गो। बट हमारे पास एक क्लियर केस स्टडी, आप लोग बेशक ट्रेविस स्कॉट का फोर्टनाइट कॉन्सर्ट सर्च कर लीजिए, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। तो दैट इज लेकिन यार एग्जैक्टली उसको कितना, फराज आपको कितना लगता है टाइम उसको प्लान उस तरह करते हुए लग जाएगा? जैसे एवटार, जिब्रान, मतलब दैट्स अ दिस कैन ह्यूज, टेक मतलब ये जी बेस्ट, मैं बहुत अच्छा आइडिया है, एंड आई वाज थिंकिंग मेटावर्स टू व्हेन आई फर्स्ट स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट इट, बट आई वाज थिंकिंग कि उसका इम्प्लीमेंटेशन मतलब दिस ऑन कैन अ टेक स्केल टाइम ऑफ लो मीडियम हाई, व्हाट जी। इज दैट?
آئی تھنک اس پہ ہمیں 6 months تو ایزیلی لگیں گے. اور ہمارے تو کنسیڈرنگ کہ الیکشن 3 مہینے میں ہے، تو میں بھی ہمارے پاس 6 دن ہے. تو یس بھائی یس ہمارے پاس جیسے یہ ایکچولی نا سب سے مزے کی بات ہے، ہم کبھی بولتے ہیں نا کبھی ٹاسک آتا ہے تو ایک تو سب سے مشکل والا ٹاسک آتا ہے اور ایک سب سے ارجنٹ والا کام آتا ہے. یہ بس یہ ہے زندگی. اور مطلب عاطف اسلم نے بھی کیا خوب کہا ہے، اب تو عادت سی ہے ایسے جینے میں. تو فردوس نقوی صاحب آئے تو ہم ان کو لیتے ہیں. فردوس صاحب ڈسکس کر رہے ہیں ورچوئل جلسہ. تو سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہوں گا اور یہ کہوں گا کہ آپ لوگوں کے کھڑے ہونے سے اور آپ لوگوں کی ہمت سے ہماری بہت ہمت بڑھتی ہے. تو شکریہ جو آپ کر رہے ہیں، ہیٹس آف. اور دوسرا یہ کہ جب آپ سنتے ہیں ورچوئل جلسہ تو آپ کے دماغ میں کیا آتا ہے، مطلب کس طرح آپ کیا انویژن کرتے ہیں، اور پھر اگر آپ کی کوئی وش لسٹ ہو کہ اس کو اس طرح امپلیمنٹ کریں، اس طرح کریں تو اچھا ہوگا. I'd love to hear from you. جی السلام علیکم. فردوس صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ وہ مائک ان میوٹ کرتے ہیں، شاید آپ کا مائک میوٹ کرا. نہیں میرے خیال سے جبران کو آواز نہیں آ رہی ہے، شاید ان کا ان میوٹ نہیں ہو رہا. فردوس صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ وہ جو مائک ہے نا اس کو اگر آپ اس پہ دبائیں تو ان میوٹ ہو پھر آپ بات کر سکتے ہیں. اوکے چلیں پھر ٹھیک ہم ہے. ایک منٹ، اب آ رہی ہے نا آپ کو آواز؟ جی آ رہی ہے، جی جی آ بالکل رہی آ ہے. رہی ہے، بالکل. ہاں جی آواز آ رہی ہے. پہلی چیز تو برادران محترم، آپ کا اس آئیڈیا کے لیے میں مشکور ہوں کہ آپ نے جو پچھلے 3-4 دن پہلے دیا تھا میں اس کے بارے میں سوچتا رہا. تو میرے ایک تو یہ ہے کہ میں نے باقی لوگوں سے بھی بات کی تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیس بک پہ کیا جائے اور ساتھ ٹویٹر بھی اٹیچڈ ہو اور اس کے ساتھ اور بھی اسٹریم یارڈ بھی ہو، وہ سارے میڈیاز اویلیبل کریں کہ جو تصویریں دیکھنا چاہیں اٹ شوڈ بی اے ویژول ایز ویل ایز این آڈیو جلسہ. اٹ شوڈ ناٹ اونلی بی آڈیو جلسہ. تو صرف ٹویٹر اسپیس نہیں، اور اس کا کنٹینٹ جو ہے وہ کچھ لائیو اسپیچز ہو سکتی ہیں جن جو ٹائم سیٹ ہو. آخری اسپیچ جو ہوگی وہ ایک آپ کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بنائی ہوئی عمران خان کی اسپیچ ہوگی فار کراچی پیپل، اسپیشلی ایڈریسنگ کراچی رائٹ فرام دا جیل. ٹھیک ہے جی، دیٹس ہاؤ وی وڈ ایڈورٹائز اٹ کہ عمران خان ول ٹاک ٹو یو. اب وہ اچھا، بات کی تو وہ بات ہے کہ وہ بیسکلی جو ہم جیل سے آفٹر دا میسیجز جلسہ آئیں اس بتائیں کہ کو، یہ ہماری سوشل میڈیا تھی. جی تو جو میسیجز جیل سے ابھی تک آئے ہیں ان کی کمپائلیشن ہو، جو جیسے میسیجز نہیں آتے ہیں نہیں خان نہیں نہیں صاحب. نہیں نہیں، وہ اس کی ماضی کی تقریریں اٹھائیں جس میں اچھا عمران خان نے کہا کہ کراچی معاشی شہر ہے، کراچی ترقی کرے گا تو ملک ترقی کرے گا، اور ساری کراچی کی جو باتیں ماضی کی ہیں وہ لیں، اور اس کے بعد جو ہے موجودہ حالات کے اوپر جو خان صاحب نے اپنی تقریریں ریکارڈ کروا کے گئے ہیں یا کچھ کر کے گئے ہیں وہ لے لیجئے. وہ آڈیو پورشن بھی ہو سکتا ہے، اس کا آپ ویڈیو بھی بنوا سکتے ہیں. یو گائز ول ہیو ٹو ورک آن اٹ بٹ اٹ ٹھیک کین ہے بی ٹھیک ڈن. ہے. صحیح، آپ جی کہہ رہے ہیں کہ جو ٹھیک ہے کراچی کا نا؟ جلسہ کینسل ہوا ہے اس کو بیسکلی اس میں خالی جگہ پر کریں، وہاں سے شروع کریں کہ بھائی یہ آپ نے ہمیں نہیں کرنے دیا گراؤنڈ پہ تو ہم یوں کریں گے. ٹھیک ہے، گریٹ آئیڈیاز، تھینک جبران یو اگر سو ہم نے مچ. اور بھی آرٹیفیشل کچھ آپ انٹیلیجنس کو جڑے رہیے اگر رہ سکتے ہیں. آئی نو یو بزی بٹ اگر تھوڑے اور آئیڈیاز لوگوں کے سن کے آپ بھی ان پہ انپٹ دیں تو بہت اچھا ہوگا. اگر ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس یوز کی اور عمران خان کی آواز کے لیے تو بہت سے صحافی یہ کہیں کہ شاید کہ خان صاحب کو جیل میں جلسے سے سپیچ کرنے کی بھی اجازت ہے، تو اس وجہ سے تو پچھلی بار بھی ایسا ہو گیا تھا. تو آئی ڈونٹ نو اف یو گائز ریممبر دیٹ. جی نیکسٹ آغا، آپ کو آواز آ رہی ہے کہ نہیں؟ السلام علیکم جی، بالکل آ رہی ہے جی. دیکھیں جی، پہلی چیز تو یہ کہ جی بولیں.